अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, भारत के एक गांव पर अल्लाह ताला का ऐसा अजाब आया कि पूरे गांव ही पानी में बह गए। मकानात, इंसान और जानवर सब पानी में डूब गए। मगर ऐसा क्यों हुआ? ये लोग ऐसा कौन सा गुनाह किया था जिसकी वजह से ये अजाब आया? ये जानने के लिए पूरी वीडियो को जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, आज हम जिस गांव की बात करने जा रहे हैं वो भारत के एक शुमाली इलाके में वाक़ई है जिसका नाम भूमिदान था, जहां ज़्यादा तादाद में हिंदू आबाद थे। इस गांव में तकरीबन 300 मकान थे, जिनमें से सिर्फ 5 मकान ऐसे थे जहां मुसलमान रहते थे और बाकी 295 घर हिंदुओं के थे। यानी कि ये गांव हिंदुओं से भरा हुआ था। और इस गांव की एक खास बात ये थी कि गांव में सभी हिंदू खुशहाल थे और करीब के शहर में काम किया करते थे। अगर किसी हिंदू को माली मुश्किलात का सामना होता था तो दूसरे हिंदू उसकी माली मदद करते थे ताकि उस गांव का हर हिंदू खुशहाल रहे। जबकि दूसरी तरफ 5 मुसलमान का घर भी थे जो मुफलिसी और गुर्बत की जिंदगी गुजार रहे थे। हिंदू उन्हें अपनी नफसानी ख्वाहिशात का निशाना भी बनाते थे और उन पर झूठे इल्जाम भी लगाते थे। भूमिदान नाम के इस गांव में एक छोटी सी मस्जिद भी थी जो अक्सर ताला लगा हुआ रहता था। कभी कभार कोई मुसलमान हिम्मत करके उस मस्जिद में जाता था और अजान देकर नमाज अदा करता था। एक बार एक वाकया ऐसा हुआ कि कुछ मुसाफिर का गुजर उस गांव से हुआ जो उस हिंदू गांव को क्रॉस करके अगले शहर में जाना चाहते थे। ये मुसाफिर न सिर्फ मुस्लिम थे बल्कि बहुत ही बड़े ताजिर भी थे। ये हर रोज अपना माल दूसरे शहरों में बेचने जाया करते थे। जिस दिन ये मुसाफिर भूमिदान नाम के इस गांव में पहुंचे तो वो दिन जुमे का दिन था और नमाज का वक्त हो चुका था। वहां के हिंदुओं ने जब ताजिरों को बड़ी शान और शौकत के साथ मस्जिद में जाते हुए देखा तो चौराहे में इकट्ठा हो गए। मुसाफिर ताजिरों ने जब मस्जिद में ताला लगा हुआ देखा, खैर जब करीब पहुंचे और पहुंचकर किसी मुसलमान शख्स की घर से चाबी ली और ताला खोलकर मस्जिद में दाखिल हुए। उनमें से किसी एक शख्स ने ऊंची आवाज में अजान दी ताकि आसपास के मुसलमान भी नमाज पढ़ सके। प्यारे दोस्तों, जब वहां के मुसलमान मस्जिद में आ गए तो मुसाफिर ताजिरों में से कोई एक शख्स सूरत हाल को देखते हुए तकरीर शुरू की। मस्जिद के बाहर खड़े गैर मुस्लिम तकरीर सुन रहे थे। यही वजह है कि तकरीर करने वाले ने गैर मुस्लिम को अल्लाह के अजाब से डराया और हजरत लूत अलैहिस्सलाम के कौम के हाल बयान किया कि कैसे वो हम जिन्स परस्त में मुब्तला हुए और अल्लाह ताला ने उन पर अजाब नाजिल कर दिया। जबकि तकरीर करने वाले शख्स ने मुसलमानों पर जुल्म ढाने वालों को बदतरीन अंजाम से भी आगाह किया। उसके बाद जुमे की नमाज अदा की गई और ताजिरों ने अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गए। दूसरी तरफ जो गांव के गैर मुस्लिम थे जिन्होंने तकरीर सुनी थी, बजाय उसके कि मुसलमानों के साथ अच्छा सलूक करे, उनमें से ऐसी खराबी पैदा हुई कि जिसका किसी ने यकीन नहीं किया था। भूमिदान नाम के इस गांव के गैर मुस्लिम हम जिन्स में मुब्तला हो गए। गांव के पंडित मुसलमान ताजिर की तकरीर सुनी तो वो यही कहना शुरू कर दिया कि मुसलमान झूठ बोलते हैं। मर्द का मर्द से जिनसी लुत्फ हासिल करना या औरत का औरत से जिनसी लुत्फ हासिल करना कोई बुराई नहीं है। साथ ही साथ पंडित ने गांव के सारे गैर मुस्लिम को यह दावत दी कि तमाम गैर मुस्लिम भी इस घिनौने काम को अपना ले और कहा कि अगर मुसलमान सच्चे हैं, उनका खुदा सच्चा है, तो हम देखते हैं कि कैसे हम पर अजाब आता है। उसके बाद पूरे गैर मुस्लिम गांव पंडित की कही हुई बात पर अमल करने लगे। भूमिदान नामी गांव के गैर मुस्लिम मर्दों से जिनसी ख्वाहिश पूरी करने लगे। भूमिदान नाम गांव में रहने वाले गैर मुस्लिम अपनी जिनसी ख्वाहिश मर्दों से पूरी करने लगे और गैर मुस्लिम औरतें भी लज्जत के लिए दूसरी औरतों का इस्तेमाल करने लगी। इस गांव में रहने वाले मुसलमानों ने जब ये देखा तो उन्हें समझाने लगे कि ऐसा करके तुम अल्लाह के अजाब को दावत दे रहे हो। मगर वो कहाँ मानने वाले थे। जब उनके जिनसी जराइम हद से ज्यादा बढ़ने लगी तो 5 मुस्लिम घराने उस गांव से जाने का फैसला कर लिया। जिस दिन मुसलमानों ने गांव छोड़ा उसके बाद वाली रात को अल्लाह ताला का कहर ऐसा नाजिल हुआ कि पूरा गांव सैलाब में लपेट गए और तमाम गैर मुस्लिम अपने मकानात और बच्चों समेत पानी में डूब गए।
کیونکہ استغفراللہ انہوں نے اللہ کے قہر کو دعوت دی تھی۔ پیارے دوستو، جناب لوط علیہ السلام کے قوم نے بھی ایسی نافرمانی کی تھی تو ان پر بھی اللہ تعالیٰ کا سخت عذاب آیا۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے زیادہ اندیشہ مجھے اپنے امت پر قوم لوط کے فعل کا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ملعون ہے وہ شخص جس نے قوم لوط کا کام کیا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ رب العزت نگاہ نہ فرمائے گا اس شخص کی طرف جس نے مرد یا عورت پر الزام کیا۔ جب قوم لوط نے بدفعلی کی اور ان پر اڑے رہے تو اللہ رب العالمین نے ان کو عذاب سے ہلاک کر دیا۔ قوم لوط کا قصہ تفصیل کے ساتھ کتابوں میں مل سکتا ہے۔ مختصر یہ ہے کہ قوم لوط کی بستیاں نہایت ہی زرخیز اور پھلوں سے بھرپور تھی۔ جب ان کے اندر بدفعلی بڑھ گئی تو اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے حضرت لوط علیہ السلام کو اس قوم کی طرف نبی بنا کر بھیجا تو انہوں نے قوم کو اس برے کام سے روکنے کی کوشش کی اور اللہ رب العالمین کی پہچان بھی کرائی، مگر اس قوم کی سرکشی اتنی زیادہ بڑھ گئی تھی کہ اگر تم سچے ہو اور تمہارا خدا سچا ہے تو ہم پر اللہ کا عذاب لے آؤ۔ اس وقت حضرت لوط علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اے میرے پروردگار فساد کرنے والی اس قوم پر میری مدد فرما۔ اللہ رب العالمین نے دعا قبول کی اور اس قوم پر 3 عذاب نازل فرمایا۔ سورۃ الحجر کی آیت نمبر 83 اور 84 میں ذکر ہے کہ بس سورج نکلتے نکلتے ہی انہیں ایک بڑے زور کی آواز نے پکڑ لیا، بالآخر ہم نے اس زمین کو اوپر نیچے کر دیا اور ان لوگوں پر کنکر والے پتھر برسائے۔ اللہ رب العالمین نے قوم لوط کی بے حیائی کی وجہ سے کہ کسی امت کبھی یہ عذاب نہیں دیا گیا، اس لیے حدیث پاک میں لکھا ہے کہ جس کو بھی قوم لوط کے جیسا عمل کرتے ہوئے پاؤ تو فاعل اور مفعول دونوں کو قتل کر دو۔ پیارے دوستو، محمد بن مفکر رضی اللہ تعالی عنہ نے نقل کی ہے کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے خلیفہ اول حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو خط لکھا کہ عرب کے اطراف میں بعض ایسے لوگ بھی پائے جاتے ہیں جو عورتوں کی طرح مردوں سے نکاح کرتے ہیں۔ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے صحابہ کرام کو جمع کیا جن میں مولا علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ بھی شامل تھے، اور فرمایا کہ اغلام ایک ایسا بدترین گناہ ہے جس کو کبھی کسی نے نہیں کیا، یعنی کہ اس کو کسی نے نہیں کیا سوائے قوم لوط کے، اور اللہ رب العالمین نے ان کو جو سزا دی وہ سبھی کو معلوم ہے۔ میری رائے یہ ہے کہ ایسے شخص کو آگ میں جلا دینا چاہیے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے خالد بن ولید کو خط بھیجا کہ ان سب کو آگ میں جلا دو۔ حضرت خالد بن ولید نے ان سب کو آگ میں جلا دیا۔ اسی لیے ایسے عمل سے جس قدر ہو سکے بچنا چاہیے، کیونکہ یہ عمل اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کی وجہ بنتی ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو ایسے حرام کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین اللہم آمین۔ آج کی ویڈیو میں تھا بس اتنا ہی، اور ایسے ہی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، خدا حافظ۔